नया दौर के साथ मैं हूँ मुर्तज़ा सोलंकी। हमारा हस्ब मामूल प्रोग्राम खबर से आगे। आज क्योंकि जुमा है तो सेठी साहब अपनी तमाम मसरूफियात छोड़कर हमारे साथ आज फिर शरीक हुए हैं। रज़ा रूमी उर्दू वाले सफ़र में हैं, इसलिए आज वो हमारे साथ नहीं होंगे, लेकिन उम्मीद हम करते हैं कि कल वो हमारे साथ होंगे। सेठी साहब, इस वक्त जो खबरें हैं हमारे इलाके की और दुनिया की, वो ज़्यादा खबरें तो अफ़गानिस्तान से मुतल्लिक़ हैं और अफ़गानिस्तान के इस इलाके पे जो असरात हैं, हम क्योंकि पाकिस्तान में रहते हैं तो पाकिस्तान पे उसके जो असरात हैं उस पर बात हो रही है। लेकिन मैं ये तस्लीम करूँ कि मुझे ये अंदाज़ा नहीं था कि अफ़गान तालिबान इतनी तेज़ी के साथ काबुल पर भी कब्ज़ा कर लेंगे। आपने अलबत्ता ये ज़रूर कहा था कि वो आसानी के साथ कब्ज़ा कर लेंगे। फिर ये बात भी हो रही थी कि शायद वो पुराने वाला दौर जो है, वो बिल्कुल उसी तरह से वापस आएगा, वही लाठी लेकर आएँगे। लेकिन आपका ये ख़्याल था कि नहीं, ये ज़रा निस्बतन मुख्तलिफ़ तरीके से हैंडल करने की कोशिश करेंगे। तो अभी तक तो वो मिक्स प्लेट जो है वो नज़र आ रही है कि कोई बहुत ज़्यादा उन्होंने उस तरीके से रिपीट नहीं किया। अलबत्ता मुतज़ाद खबरें भी आ रही हैं। लेकिन आपका ये ख़्याल था कि ये हुकूमत बनाएँगे ज़रा वसीउल बुनियाद या इंक्लूसिव जिसको कहा जा रहा है, तो उसकी बातें तो हो रही हैं, लेकिन अभी वो बनी नहीं है। ये बात और आपने की थी कि ये जितने भी अहम ममालिक हैं इलाके के, वो तस्लीम कर लेंगे, यानी पाकिस्तान, चीन, रूस, ईरान वगैरह। अभी उन्होंने तस्लीम तो नहीं किया, लेकिन हकीकत ये है कि काबुल में इस वक्त जो सफारत खाने काम कर रहे हैं, वो उन्हीं 4 मुल्कों के हैं जिनके बारे में आपका और ख्याल था कि ये तस्लीम करेंगे, यानी पाकिस्तान, ईरान, चीन और रूस। इनके जो सफारत खाने हैं वो फुली ऑपरेशनल है। आज भी 14 फ्लाइट्स काबुल से इस्लामाबाद आई हैं, कल भी पीआईए की एक फ्लाइट आई थी। तो अभी तक तो ये हुआ है। आज हम कहाँ खड़े हैं? आपके ख्याल में ये हुकूमत बनाने में कितनी देर लगाएंगे और हम लोग कब इनको तस्लीम करेंगे? आपको क्या लग रहा है कि क्या मसाइल हैं इस वक्त इस नई हुकूमत के? शुक्रिया सोलंकी साहब। वही एक क्लैरिफिकेशन कर दूं, मैंने किसी स्टेज पे ये नहीं कहा था कि फौरी तौर पे इनकी रिकग्निशन हो जाएगी, इन 4 ममालिक जिसका आपने जिक्र किया। मैंने कहा था कि यकीनी तौर पे वो रिकग्नाइज करेंगे, मगर मशावरत के बाद, और इसमें जब तक यूनाइटेड स्टेट्स और वेस्टर्न पावर्स ऑन बोर्ड नहीं होंगे और उनको तसल्लियाँ नहीं मिलेंगी, उस वक्त तक इस किस्म की रिकग्निशन से फ़ायदा नहीं होगा, नुकसान ही हो सकता। और मेरा ये मौक़िफ़ हमेशा ये रहा है कि पाकिस्तान की तरफ से इस वक्त जो एडवाइस दी जा रही है तालिबान को, वो तालिबान उस एडवाइस के ऊपर अमल कर रहे हैं। वो एडवाइस के 2 पहलू हैं। एक तो ये है कि आप मेहरबानी करके रीज़नेबल हो जाएँ, कोई इंतकामी कार्रवाई ना करें, कोई ऐसी इक़दामात ना उठाएँ जिसके साथ हमारे सब के लिए मुश्किल हो जाएगा टू सपोर्ट यू, स्पेशली रिगार्डिंग ह्यूमन राइट्स। और दूसरी बात ये है कि जो एश्योरेंसेस चाइना, रशिया, ईरान, पाकिस्तान और अमेरिका मांग रहे हैं, आप उनको वो एश्योरेंसेस दें। चाइना मांग रहा है एश्योरेंस कि आप ईस्ट तुर्किस्तान के जो लोग बैठे हुए हैं, घुसपैठिए अफगानिस्तान में, जो कि ट्रबल टेररिज्म करना चाह रहे हैं यूगर्स के अंदर, आप उनको रोकेंगे, उनको पाबंद करेंगे, आप नहीं होने देंगे। रूस और सेंट्रल एशिया को यही कहा है कि वहाँ जो ताजिकिस्तान के खिलाफ जो लोग बैठे हुए हैं, घुसपैठिए इस्लामिक रेडिकल्स, आप उनको कंट्रोल करके रखेंगे। और इन्होंने एश्योरेंसेस दी हैं। ईरान को भी एश्योरेंसेस दी हैं कि जो अमेरिकन सपोर्टेड इंसर्जेंसी है ऑन द बॉर्डर्स ऑफ ईरान एंड पाकिस्तान एंड अफगानिस्तान, उसको वो जो सुन्नी इंसर्जेंसी है बलोचों की, उनको ये नहीं करने देंगे, स्पेस नहीं देंगे। इसी तरीके के साथ पाकिस्तान को एश्योरेंसेस दी गई हैं कि हम तहरीक तालिबान और IS
ان کو ہم پناہ نہیں دیں گے، ہم بلوچ انسرجنس کو پناہ نہیں دیں گے یا ان کو آپ کے خلاف کارروائی نہیں کرنے دیں گے. تو یہ ایشورنسز سارے جو انٹرنیشنل پاورز ہیں سب کو انڈیویجولی بیٹھ کے دینی ہے، اور دے رہے ہیں طالبان، سب کو دے رہے ہیں. سوال یہ ہو رہا ہے کہ کیا یقین کیا جا سکتا ہے ان کے اوپر کہ نہیں، اور وہ ان کی عمل کے اوپر ہی دیکھا جائے گا، سب دیکھیں گے. اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ ان قریب کسی نے ریکگنیشن کرنی ہے. میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان ان کی ریکگنیشن کر لے گا انٹل اینڈ انلیس ویسٹرن پاورز بھی آن بورڈ ہیں کہ نہیں. اور اس کی میں سمجھتا ہوں صرف ایک ہی وجہ ہے کہ اب طالبان کے لیے جیسے کہتے ہیں نا کہ روڈ ٹو کابل جو ہے وہ کچھ عرصے تک اسلام آباد سے یا پنڈی سے جائے گا. ایک زمانے سے ہم کہتے تھے روڈ ٹو کشمیر ول گو ٹو سری نگر، روڈ ٹو پیس ود انڈیا ول گو تھرو سری نگر. اب یہ روڈ ٹو کابل ول گو تھرو پنڈی. تو بات یہ ہے یہ کچھ عرصے کے لیے ایسے رہے گا، اس کے بعد تبدیل ہو جائے گا، وہ براہ راست ہو جائے گی. مگر ابھی جو جس طریقے سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ایک سٹیج بن رہی ہے. اس سٹیج کے 2-3 پہلو ہیں. پہلا پہلو تو یہ ہے کہ جی طالبان ہیو ٹو بی اپیئر ریزنیبل. ابھی آپ نے دیکھا کچھ مظاہرے ہوئے ہیں، خواتین نے کیے ہیں، کچھ مظاہرے ہوئے ہیں فلیگ کے اوپر. اس کے اوپر بھی جو نی جرک ریئیکشن جو تھا لوکل طالبان کمانڈرز کا وہ یہی تھا کہ اس کو کچل دیں. مگر کافی عرصے سے ان کو سمجھایا جا رہا ہے کہ ایسے نہیں کرنا، کوئی ایسا کام نہ کریں جس کے ساتھ ویسٹرن پاورز اور جو ہم امیج کریٹ کرنا چاہ رہے ہیں 2.0 اپڈیٹڈ طالبان، وہ امیج نہیں خراب ہونا چاہیے. جیسے ہم نے پہلے کابل کے اندر لڑائی جھگڑے کے بغیر ہم اندر آئے، ہم نے کوئی انتقامی کارروائی نہیں کی. اسی وقت بھی آپ نے خیال رکھنا ہے کوئی ایسا قدم نہ اٹھائیں جس کے ساتھ دنیا جو ہے وہ آپ کے اوپر پھر اشارہ کرے کہ دیکھیں جی انہوں نے کوئی تبدیلی کی ہے، دیکھیں جی یہ کیا کر رہے ہیں، جس کے ساتھ ہماری ریکگنیشن جو ہے وہ لیٹ ہو جائے یا مشکلات آ جائیں. تو اس قسم کی چیزیں ہو رہی ہیں، وہ کر رہے ہیں اپنی طرف سے. اب میں سمجھتا ہوں کچھ حد تک نہیں، کافی حد تک وہ ابھی تک تو کامیاب ہیں. مگر میں یہ ساتھ ساتھ کہتا جاؤں کہ کسی سٹیج پہ بھی یہ پھسل سکتے ہیں، بیکاز اتنا کنٹرول اپنے لوکل کمانڈرز کے اوپر لیڈرشپ کا نہیں ہوتا، اسپیشلی موومنٹ لائک طالبان. یہ پارٹی نہیں ہے، یہ موومنٹ ہے. اگر موومنٹ جو ہوتے ہیں وہ بڑے مشکل ہوتے ہیں کنٹرول کرنے کے لیے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ کسی وقت بھی کوئی ایسا حادثہ ہو سکتا ہے جس کے ساتھ بڑی اینٹی طالبان ایک سینٹیمنٹ انٹرنیشنل کمیونٹی کے اندر، پاکستان کے اندر، ریجنل پاس کے اندر ہو سکتی ہے. تو ابھی تک تو نہیں ہوئی مگر وہ ہو سکتی ہے. تو ابھی تک تو دے بینگ کیئرفل. پہلی بات، سو فار سو گڈ. دوسری بات یہ کہ انہوں نے فوری طور پہ کوئی ایسی قدم نہیں اٹھایا ایک حکومت بنانے کا جس سے یہ لگے کہ جی وہ تو انہوں نے اب نان انکلوسیو قسم کی حکومت بنا لی ہے. کچھ لوگ پاکستان آئے ہوئے تھے، پاکستان کے ساتھ مشورے ہو رہے تھے پشتون نیشنلسٹ کے. کچھ لوگ ان کو خود مل رہے ہیں، کرزئی صاحب اور عبداللہ تو ان کو خود مل رہے ہیں، وہاں بیٹھے ہوئے کابل کے اندر مذاکرات ہو رہے ہیں ان کے ساتھ. وہ تو وہاں سے نہیں بھاگے، وہ تو وہاں سے نہیں گئے. تو میں سمجھتا ہوں یہ باتیں چل رہی ہیں. تو اگر کوئی عبوری حکومت بھی بننی ہے وہ بھی ایک قسم کی تھوڑی بہت انکلوسیو ہونی پڑے گی بیفور یو آگے جا کے کوئی سپریم کاؤنسل بنے یا کچھ نہ بنے.